औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामिल वली इदारे रूहानियत की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। बहुत से लोग, बहुत से भाई, बहुत सी जो हमारी बहनें हैं वो हमें कहती है कि हमें कोई ऐसा अमल बताए कि हमारे जो मसले मसाइल है वो हल हो जाए। किसी की कोई हाजत होती है, हाजतें मुख्तलिफ़ किस्म की होती है, तो अलबत्ता अब उनके लिए मैं एक ख़ास नक्श लेकर आई हूँ। इस नक्श ये बहुत पुराना, मेरे उस्ताद जो थे उन्होंने मुझे, मेरे मुर्शिद जो थे उन्होंने ये नक्श मुझे दिया था कि आप इससे काम लें, और मैं मतलब इस नक्श से बहुत मैंने काम लिए थे। और अब जो है ना, ये मैं आपको जिस उन्होंने डायरी में लिखा था वही मैंने आज उसकी तस्वीर खींच के आज आपको दे रहा हूँ। ये बना तो आप जब भी सकते हैं, लेकिन मैंने इस वक्त इसलिए आपको दिया है कि हज जिस दिन होगा, हज वाले दिन आप इसको किसी भी वक्त बना सकते हैं। और ये आप 4 बना लें नक्श, 5 बना लें, 7 बना लें, ठीक है। आपकी अगर कोई भी हाजत है तो आप इसको आगे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़ाफ़रान से बनाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि हज वाला मुबारक दिन होगा। ज़ाफ़रान, और अगर उसके बीच में अगर आप थोड़ा सा या फिर ज़मज़म का पानी डालें तो सोने पे सुहागा, नहीं तो आप हल्के गुलाब डालकर, अच्छा सा इत्र डालकर उसकी स्याही बनाकर आप ये बना सकती है। इंक इसकी बनाकर, ठीक है, भाई भी बना सकते हैं, बहनें भी बना सकते हैं। मेरी तरफ से इस नक्श के लिए आम इजाज़त है, तो आप इससे काम ले सकते हैं, ठीक है। मुकम्मल तरीक़ेकार आपको बताऊंगा, वीडियो पूरी देखनी है आपने। कामिल वली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओके लिखें, तो हमारे इस अमल की आपको इजाज़त हो जाएगी। अच्छा, बहुत से भाई कहते हैं आप वीडियो बहुत लंबी बनाते हैं। वीडियो लंबी बनाने का मेरे भाई मकसद ही ये है कि आप लोगों को कोई चीज़ समझ आए ना। ये अमलियात है, रूहानियत है, थोड़ी सी गलती हुई आपको रिज़ल्ट ही मिलेगा, ठीक है। तो इस वजह से आपसे गुजारिश है कि आप जो है ना इस चीज़ को पूरा समझा करें। वीडियो लंबी बनेगी तो आपको समझ आएगी स्टेप बाय स्टेप, ये नहीं कि आपको किसी चीज़ की समझ ही ना आए, ठीक है। हमेशा हमने जो चीज़ सीखी है वही आपको बताएंगे कि रहनुमाई 90 जो है ना 80% रहनुमाई है और 20% अमाल के रिज़ल्ट है। जब रहनुमाई आपके जहन में एक चीज़ बन जाएगी कि हाँ ये इस तरह होगा, जब आप अमल करेंगे तो आपके एक दिलचस्पी होगी कि यार हाँ इस खूबसूरत तरीके से अमल तैयार किया होगा, आपका काम वैसे ही हो जाएगा। एक जहन में एक वेव्स पैदा होगी, पॉजिटिव वेव्स, वो आप जो काम कर रहे हैं वो नेगेटिवली आपके जहन से निकालेगी और पॉजिटिव जाके वो अट्रैक्ट करेगी, आपका काम हो जाएगा। ये चीज़ें कौन बताता है? कोई भी नहीं बताता है, ठीक है। लोग समझते हैं कि जी ये कोटा सिक्का है, ठीक है, छोटे चैनल्स है, इनमें ना कोई सामने आता है, बस वैसे ही नहीं है। जहाँ आप जो आपके सामने आ रहे हैं उनके अमाल काम नहीं करते, जो आपके सामने नहीं आ रहे उनके अमाल चलते जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ मत देखा करें आप लोग कि जी बहुत अच्छी अच्छी एडिटिंग हो रही है और वो चीज़ें हो रही है तो कमाल के वज़ाइफ हो गए, नहीं, ठीक है ना। ये नक्श आपकी स्क्रीन पे चाल है, ठीक है। इस नक्श की नीचे चाल है, ऊपर नक्श है, बिल्कुल नक्श आपने इसी तरह बनाना है। चाल के मुताबिक पुर करते जाना है, 1 2 3 4 5, ठीक है, फिर 6, और इस तरह पूरा ये हाथशी चाल से पुर करना है। हस्बुनल्लाहि व निअमल वकील का ये नक्श है। दरमियान में गोलदारे में आपने अपनी हाजत लिखनी है, कोई भी हाजत है, नौकरी की है या कुछ भी है, आपने हाजत लिखनी है। हाजत लिखने के बाद आपने इस नक्श के ऊपर रोज़ाना वक्त और जगह एक रख के 70 मरतबा हस्बुनल्लाहि व निअमल वकील पढ़ सकते हैं। 70 मरतबा से ज़्यादा पढ़ना चाहे तो वो 500 मरतबा, 500 मरतबा से ज़्यादा पढ़ना जाए तो वो जो है 2100 मरतबा, 2100 से ज़्यादा पढ़ना चाहे तो वो 6666 मरतबा है। आप इसमें से कोई भी जो है तादाद तयन कर ले, अगर आप 70 मरतबा पढ़ेंगे तब भी आपका काम हो जाना है, ठीक है। इस नक्श को के बीच में हाजत लिख के इस नक्श को सामने रख कर, ठीक है, इसके ऊपर अच्छा सा खूबसूरत सा खुशबू वाला अतर लगा के इसके ऊपर नज़र जमा कर आपने जो है पढ़ना शुरू कर देना है, ठीक है। और जो है ना 70 मरतबा की तादाद पूरी कर देनी है। अव्वल व आखिर जो है आप 21 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। अच्छा, एक चीज़ आपने इस नक्श के साथ ये करनी है कि 1 किलो सूजी ले लेनी है, और उसमें से जब आप ये नक्श जब आप इस पर पढ़ाई करेंगे, पास अगरबत्तियाँ जला लेनी है, 2 या 3, या एक अगरबत्ती जला ले, और 1 कप ले ले, 1 कप सूजी का भर के अपने पास रख ले और पढ़ाई करे, और अपना मकसद जिस दायरे में लिखा हुआ है, ठीक है, उसी के ऊपर नज़र जमा के रखिए। अच्छा, जो ना कर सके, ठीक है, ज़ाफ़रान से ना लिख सके इस नक्श को, वो फिर काले पेन से भी लिख सकता है या सब्ज़ पेन से भी लिख सकता है, ठीक है ना। तो
اس کے اوپر نظر جما کر وہ فرائی کرے، اور جب پڑھ لے دعا کر لے، اس کے اوپر سوجی پہ دم کرے، اور وہ سوجی جو ہے وہ کیڑے مکوڑے جہاں پہ ہوتے ہیں یا قبرستان میں ڈالنا چاہے وہاں پہ ڈالے، نہیں تو کیڑے مکوڑے جہاں پہ ہوتے ہیں نا گھر میں صاف جگہ پہ یا جہاں بھی دیکھے وہاں پہ ڈال دے، ٹھیک ہے۔ پھر اگلے دن اسی طرح اس نقش کو نکالے، نقش پہ فرائی کر کے اس کو قرآن مجید میں رکھ لے یا کسی پاک صاف جگہ پہ رکھ لے۔ پھر اگلے دن نقش کو نکالے، اسی طرح نقش کے اوپر جو ہے نا نظر جما کے رکھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اگر 21 دن میں، اول تو 21 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو ہی جاتا ہے۔ اگر 21 دن میں آپ کا کام نہ ہو، ٹھیک ہے، آپ لکھتے رہے آج ایک دن 2 دن 3 دن، پھر 21 دن بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس نقش کو پکڑنا ہے، پکڑ کے آپ نے وہ گیسی غبارہ نہیں ہوتا ہے، کبوتر تو نہیں ہے، اب گیسی غبارہ لے کر ایک اس کا جو یہ درمیان والا جو نہیں ہے نقش کا گول دائرہ، اس کے اندر آپ نے 5 روپے کا سکہ رکھنا ہے، رکھ کر اور اس کو آپ نے لپیٹ دینا ہے، لپیٹ کر دھاگے کے ساتھ اس گیسی غبارے کے ساتھ باندھ کر غبارے کو چھوڑ دینا ہے، بس پھر یہ نقش جہاں بھی جانا ہوا چلا جائے گا۔ آپ اگلا نقش جو آپ نے بنایا ہوگا اس کو نکالے، اس میں اپنی حاجت لکھے اور اس پہ پڑھائی شروع کر دے، ٹھیک ہے، تو آپ کا کام ہو جائے گا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر پھر بھی 21 دن اور کرے پھر بھی نہ ہو، پھر آپ جو ہے اس کو اسی طرح کریں، ٹھیک ہے، اس کو اڑا دیں، اور پھر جو ہے نا آپ اب یہ چیز دیکھیں کہ آپ کے کون سا ایسا ظلم یا کون سا ایسا گناہ آپ نے کیا ہے جو آپ کا کام نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، چیز دیکھنی چاہیے۔ عموماً ایسی بہت سی ایگزامپلیں میرے پاس آتی رہتی ہے آئے دن، ٹھیک ہے، کہ جن کو ہم مال دیے کرنے کے لیے نہیں کام کرتے ہیں، پھر وہ آتے ہیں، ہم جب چیک کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی گناہ انہوں نے کیا ہوتا ہے ایسا کہ جو کوئی کام ان کا نہیں ہو رہا تھا، کوئی ایسا ظلم ہوئے ہوتے ہیں ان سے، کوئی ایسے چیزیں ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن ان نقشوں سے کام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تعدادوں میں نہیں جانا چاہیے کہ جی اس کی اتنی تعداد ہے تو نہیں ہوا، اس کی اتنی تعداد ہے تو نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ تعداد میں نے دیکھا ہے اگر 14 مرتبہ یا وہاں پہ پڑھنے سے لوگوں کے اوپر دستِ غیب جاری ہو گیا، ٹھیک ہے، 14 مرتبہ یا وہاں پڑھنے سے لوگوں کے جو ہے نا قرضے اتر گیا، ٹھیک ہے، اور جنہوں نے، اور میں نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جنہوں نے 14 ہزار مرتبہ یا وہاں پڑھے ان کا کچھ بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ تو تعدادوں میں نہیں جانا چاہیے، اپنے اندر جھانک کر دیکھنا چاہیے کہ ہم لوگ کیسے ہیں، اگر ہم لوگ ٹھیک ہیں تو پھر تو بالکل ٹھیک ہے، ہمارے ہر کام ہو گئے، اگر ہم لوگ ٹھیک نہیں ہیں یہ نہیں ہوتا ہے۔ اب ہمیں اکثر کہا جاتا ہے نا کہ آپ جی مال بہت کام دیتے ہیں، آپ فضول ویڈیوز بناتے ہیں، بات فضول ویڈیوز کی یا وہ چیز نہیں ہوتی ہے، پتہ ہے کیا بات ہے، بات یہ ہے کہ مال آپ کو وہ دیے جائے نا جو جس کا منہ صاف ہو۔ اس طرح تو کاپیاں اور وہ جو ہوتے ہیں کتابیں اور نیٹ بڑے پڑے ہیں، ہمیں کیا ہے، ہم نے تو آئے دن جو اگر ہم نے کمانا ہو یا کچھ کرنا ہو تو اتنے جو ہے نا عمل بنائی کر آپ کو دے ہی جائے یہ ٹھیک ہے، کیا فائدہ ہے، لیکن ہم نے وہ چیز نہیں کرنی ہے، ہم نے نا جو ایک ایسی چیز دینی ہے جو ہم نے خود آزمائی ہوئی ہے کہ یار ہاں یہ چیز ہے، اس چیز کا رزلٹ ملتا ہے، یہ چیز اس طرح، اس کا منہ اس طرح ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں کہ بس بنایا آپ اس کو اتنا اس اسم کو اتنا پال لے یہ ہو جائے گا، وہ اس طرح نہیں ہوتا ہے، پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس کا کیا اثر ہے، اس کا افیکٹ کیا ہے، کس کے لیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، بہت شکریہ۔